بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آج ہم آپ کو ایک اور بہت خوبصورت فلاور بنانا سکھائیں گے. اس فلاور سے آپ کچھ کوئی بھی ڈیکوریشن پیس بنا سکتے ہیں, کیوں اسی طرح کے فلاور ڈھیر سارے بنا کے آپ انہیں جوڑ کے ٹیبل میٹ بھی بنا سکتے ہیں. ویورز, ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے یہ ایک ایسے چین لے لینی ہے, ایک دو تین چار, یہ چار ہم نے چین لینی ہے. پھر ہم نے ایسے ڈبل دھاگا لینا ہے اور ایسے ہم نے ٹرپل کروشیا بنا لینا ہے اور یہ ہول ہمارے پاس بن گیا. اب ہم تین سٹچ لیں گے. تین سٹچ لینے کے بعد اسی میں ہم ایسے ڈبل کروشیا بنائیں گے. تو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ. یہ دیکھیں ایسے ڈبل کروشیا بناتے ہوئے ہم نے سولہ ڈبل کروشیا لے لینا ہے. پندرہ اور یہ لاسٹ سولہ. سولہ ڈبل کروشیا لے کے اینڈ پہ ہم نے اس کو ایسے سٹچ کر لینا ہے. یہ ہمارا خوبصورت فلاور تیار ہو جائے گا. اس دھاگے کو ہم نے اینڈ سے کینچی کی مدد سے کاٹ لینا ہے. پھر ہم نے فور سٹچ لینے ہیں, ایک دو تین چار ایسے. چار سٹچ لیں گے, ایک دو چھوڑ کے تیسرے میں ہم اس کو سٹچ کر لیں گے ایسے, ایک دو تین چار, ایک چھوڑ کے دو چھوڑ کے تیسرے میں سٹچ کر لیں گے ایسے. ہم نے اس پوری رو کو کمپلیٹ کرنا ہے. تو ایسے ہم نے اس رو کو کمپلیٹ کر لیا ہے. اب ہم نے دھاگے کو چین کے بیچ میں لانا ہے ایسے, ایک دو تین, تین سٹچ لے لیں گے اور ڈبل کروشیا, دو چین لیں گے, پھر سے یہیں پہ ڈبل کروشیا, نیکسٹ ڈبل کروشیا, پھر دو چین لیں گے
फिर से दो बार डबल क्रोशिया लेंगे, फिर नेक्स्ट चैन में आ जाएंगे। इसी तरह हमने इस रो को भी कंप्लीट कर लेना है। दो चेन, फिर इसी में दो बार डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन, दो चेन लेंगे, फिर इसी में डबल क्रोशिया। इसी तरह हमने इस रो को भी कंप्लीट कर लेना है। तो व्यूअर्स, हमने अपनी इस रो को कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हम धागा चेंज करेंगे। ऐसे हमने यहाँ पे रेड कलर का धागा लिया है, अब इसको हम चेन के बीच में ले आएंगे। अब एक, दो और तीन, ऐसे हमने तीन स्टिच लेके सिक्स बार डबल क्रोशिया बनाना है। थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। सिक्स डबल क्रोशिया लेने के बाद हमने यहाँ पे इसको ऐसे स्टिच कर लेना है। फिर नेक्स्ट हमने सिक्स डबल क्रोशिया बनाना है। दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर हमने यहाँ पे इसको स्टिच कर लेना है। नेक्स्ट फिर हम सिक्स डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और ये सिक्स। सिक्स के बाद यहाँ पे फिर से हमने इसको अटैच कर लिया। देखिए व्यूअर्स, बहुत ही खूबसूरत फ्लावर हमारा रेडी हो रहा है। अब नेक्स्ट चैन में फिर से सिक्स डबल क्रोशिया, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स। नेक्स्ट चेन सिक्स डबल क्रोशिया,
चाहिए। फोर फाइव सिक्स और यहाँ पे इसको अटैच कर लेंगे। उम्मीद है व्यूवर्स आपको इस फ्लावर की समझ आ रही होगी, अगर नहीं आती तो वीडियो को स्लो करके देखें, बार बार देखें, आपको समझ आ जाएगी। इसी तरह हमने एक दो तीन चार चार पत्तियां और बना लेनी हैं। तो व्यूवर्स ये देखें हमारा फ्लावर कंप्लीट हो चुका। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अपना ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।